बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आखिरकार इमरान खान ने मौजूदा हुकूमत को, शहबाज शरीफ की हुकूमत को घुटनों के ऊपर बिठाई दिया। जिस तरीके से उन्होंने पिछले 20 दिनों के अंदर इंतखाबी मुहिम शुरू की, जलसे किए, और जो भी जलसे किए उन्होंने वो नहायत कामयाब जलसे थे। असल में तो ये 10 दिन का टाइम था। ये 10 तारीख के बाद जलसे शुरू हुए, कुछ एक दो जलसे शायद पहले भी हुए, छोटे जलसे, लेकिन बड़े जलसे जो से हुए ये इन चंद दिनों में हुए और बेतहाशा जलसे हुए। उससे हुकूमत के अंदर जो खौफ पैदा हुआ वो उसको उसको बताने से नहीं होता। जो उनकी शक्लें नज़र आ रही हैं और जिस तरह से इनके इत्तेहादी थे, जिस तरह खामोशी इख्तियार की और फिर हुकूमत मजबूर हो गई कि जलसे के मुकाबले में जलसे करने के लिए, और मरीम ने भी जलसे किए, हमजा ने भी जलसे किए। फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया इसी इसी प्रेशर में, और सुप्रीम कोर्ट को फिर आखिरकार एक अच्छा फैसला करना पड़ा, जो किया तो लेट। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया, वो आज का जो फैसला था वो भी बड़ा ज़बरदस्त फैसला हुआ। तो उससे उससे ये नज़र आता है कि जो इस्टेब्लिशमेंट है या इदारे हैं, अब वो ठीक सिमत में सोचने शुरू कर दिए हैं। इमरान खान ने आज ऐलान करना था इसका लॉन्ग मार्च का इस्लामाबाद की तरफ। उनको कुछ शायद पैगाम मिल गया है इदारों की तरफ से या इस्टेब्लिशमेंट से, या कोई ऐसा पैगाम मिल गया है जो कहते हैं बैक डोर पॉलिसी, कि आप थोड़ा सा इसको 1-2 दिन डिले कर लें। तो उन्होंने इसको 2 दिन डिले करके और इसको संडे तक के लिए पीछे कर दिया है कि कोर कमेटी का जो इजलास है वो पेशावर में होगा पीटीआई का, जिसके बाद इसका ऐलान किया जाएगा। यानी कि इसके मंडे या ट्यूसडे को ऐसी सूरत नज़र आ रही है कि ये दो दिन बाद जो सा है ये अपना इजलास करेंगे। उसी दौरान में इनको 100% सही इतला मिल जाएगी कि जो असम्बली है वो कब डिज़ाल्व हो रही हैं। अगर कौमी असम्बली डिज़ाल्व होती है तो फिर तमाम असम्बली डिज़ाल्व हो जाएगी, क्योंकि इस वक्त जो सी है वो पंजाब असम्बली भी जो सी है वो ना होने के बराबर रह गई है, क्योंकि 25 मुनहरफ जो अरकान थे वो नाअहल हो चुके हैं और वो अपनी सीटों से डी सीट हो चुके हैं। इसलिए उनकी जो मेजॉरिटी थी ख़त्म हो गई। आज भी ख़त्म हो गई, तो एक हफ्ते बाद या 10 दिन बाद ख़त्म हो जाएगी। ज़िल्लत और रसवाई के अलावा कुछ नहीं है। बेहतर ये है कि हमजा शहबाज जो से हैं वो खुद से रिज़ाइन दे दें और इसको जो से असम्बली को वो फारिग कर दें, तो ये बेहतरी होगी। हर सूरत में उनकी कुछ इज्जत बच जाएगी। अगर तो वही डड्डा डोली करना पड़ा इनको निकालने के लिए, तो फिर इसका मतलब है कि ये अपनी जो पार्टी की पोजीशन है वो और ख़राब कर देंगे। नज़र ये आता है कि शहबाज शरीफ ने और इनकी पार्टी ने, नून लीग ने ये फैसला कर लिया है कि क्योंकि बजट पेश करना भी एक मुश्किल काम है। वैसे तो इन्होंने ऐलान कर दिया कि 10 जून को हम बजट पेश करेंगे, लेकिन बजट किस चीज़ का पेश करेंगे? लगता ये है कि आने वाली केयर टेकर हुकूमत जो उसकी होगी वही बजट पेश करेगी, और एक जल्दबाजी के अंदर ये केयर टेकर हुकूमत बनाएंगे ताकि इनकी हुकूमत बआसानी जो सी है दोबारा से आ सके। इनके वो जो ख्वाब हैं धरे रह गए कि हम इलेक्शन के अंदर कोई इस्लाहात करेंगे, वो इस्लाहात मुमकिन नहीं है। एक मजाक और कौमी असम्बली में हुआ, राजा रियाज को अपोजिशन लीडर बना दिया गया कौमी असम्बली में। ये भी इस दौर में होना था कि राजा रियाज जैसे आदमी को अपोजिशन लीडर बना दिया और वो अपोजिशन के फ़राइज़। इसका मतलब है कि हुकूमत बहुत जल्द ख़त्म होने वाली। ये भी उसकी तरफ एक खुशखबरी नज़र आती है कि राजा रियाज को बना दिया। बहरहाल ये मौक़िफ़ जो सा है किसी हद तक जो सा है नवाज शरीफ का और मरीम का बेहतर नज़र आया कि इन्होंने शुरू से ही शहबाज शरीफ को कहा था कि हुकूमत मत कम करो, इसको आते ही इलेक्शन का ऐलान कराओ और जोन सा है और दोबारा से हमें इलेक्शन में जाना चाहिए। हम किसी के बोझ को हम कब तक उठाएंगे? बल्कि मरीम ने तो काफ़ी सख्त अल्फाज भी इस्तेमाल किए, और अभी पूरा हमारी काबीना जो सी है नवाज शरीफ के दरबार में गई थी वहाँ मशवरा करने के लिए, और वहाँ से भी यही इनको कहा कि तुम इलेक्शन कराओ। तुम किस मुसीबत में पड़ गए हो ये हुकूमत लेके? क्योंकि तुम 1.5 साल समझते हो हुकूमत कर लोगे, 1.5 साल में तो जो नून लीग ख़त्म हो जाएगी
اور جو زرداری صاحب پھنسا گئے ہیں شہباز شریف کو، یہ شہباز شریف کی زندگی کی بہت بڑی حماقت تھی کہ اس طرح وہ پھنسا گئے. اور اب نظر یہ آتا ہے، اور دوسری طرف یہ بھی آپ دیکھیں کہ اگر شہباز شریف حکومت کر لیتا اور کامیاب ہو جاتا تو مریم کی اور نواز شریف کی حکومت جو سیاست تھی وہ ختم ہونے جا رہی تھی. کیونکہ مریم شہباز شریف اس کی نواز شریف کی تو سیاست ویسے ہی ختم ہو رہی ہے، کیونکہ اس کو ایز اے بانی پارٹی وہ استعمال کر رہے ہیں، لیکن وہ کیونکہ نااہل ہو چکے ہیں سپریم کورٹ سے، اور اس کا ٹھیک ہونا اتنا آسان نہیں ہے. اور مریم کی سیاست بھی وہ بھی سزا یافتہ ہے، تو اس کا بھی جو ہے وہ اس کو دوبارہ وزیر اعظم بننا مریم کا بھی بڑا مشکل نظر آتا ہے. تو ان کی سیاست ختم ہو رہی ہے. صرف اور صرف یہی طریقہ ہے کہ وہ تمام چیزوں کو وہ انڈو کریں اور مریم کو دوبارہ کہہ دیں کہ یہ صادق اور امین ہے، اور نواز شریف بھی صادق اور امین ہے، انہوں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا. اور سپریم کورٹ ہی دوبارہ اس کو فیصلہ کرے اور فل بینچ فیصلہ کرے، تب جا کے ان کی جان چھوٹ سکتی ہے. بہرحال اس وقت جو پوزیشن ہے، الیکشن کی تیاری ہر طرف شروع ہو چکی ہے. الیکشن کمیشن نے اپنے جو پولنگ بوتھوں کا معائنہ کرنا شروع کر دیا ہے، اور عام بوتھ پولنگ ہوگی. تو اس طرح سے جو پیپلز پارٹی کو ایک جھٹکا لگا ہے کہ پیپلز پارٹی نہیں چاہتی تھی کہ وہ کسی بھی طریقے سے الیکشن میں جائیں، وہ 1.5 سال اپنا پورے کریں، کیونکہ ان کی جو بظاہر ویسے تو سندھ کے عوام پس رہے ہیں، مر رہے ہیں، تباہ ہو رہے ہیں، لیکن پیپلز پارٹی اس کے اندر بھی مزہ کر رہی ہے، اس کے اندر سے بھی وہ شیرینی نکال لیتی ہے، اس میں بھی حلوہ کھا لیتی ہے. تو پیپلز پارٹی نہیں چاہتی تھی کہ اتنی جلدی الیکشن ہو، اور وہ کہتے تھے ہم اپنے 5 سال پورے کریں، پھر اس کے بعد نیا الیکشن آئے گا. ان کو پتا ہے انہوں نے جیتی جانا ہے، لوگ ووٹ دیں یا نہ دیں، پیپلز پارٹی نے سندھ سے جیتنا ہی جیتنا ہے. یہ ان کے پاس گیدڑ سنگھی ہے. اس گیدڑ سنگھی کا حل کب نکلے گا؟ کہ کوئی الیکشن کمیشن نکال سکتا ہے، اسٹیبلشمنٹ نکال سکتی ہے، یا اسی طریقے سے ہمیشہ سندھ کے عوام جو سے ہیں وہ یرغمال رہیں گے پیپلز پارٹی کے اور زرداری کے، جس کو کوئی بھی بیٹ نہیں کر سکتا. جو انہوں نے فارمولہ استعمال کیا ہوا ہے، اس فارمولے کے تحت تو پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ میں کبھی بھی تبدیلی ہوگی. کیونکہ جتنے بھی وہاں پہ انہوں نے 1.5 لاکھ کے قریب صرف اسکول ٹیچر بھرتی کیے ہوئے ہیں، جو انگوٹھا چھاپ ہیں، جو صرف جب الیکشن ہوتے ہیں تو وہ لوگ پوری پاور سے سندھ میں پیپلز پارٹی کو جتاتے ہیں. یہی سندھ کا طریقہ کار ہے، اور کوئی حل نہیں ہے. یا تو فوج الیکشن کرائے اپنی نگرانی میں، یہی حل نظر آتا ہے. ناظرین، یہ بات آپ سے کرنی تھی کہ یہ اب ہوا کا رخ تبدیلی آ رہی ہے. تبدیلی یہ آ رہی ہے کہ الیکشن ہوں گے، الیکشن میں کون جیتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. ناظرین، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.